बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और पाक की रफ़ाकत और शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। खजूरों का इतवार। अजीज मोमिनीन, लतूरियाई तौर पर आज से कलीसिया पाक हफ्ते का आगाज़ करती है। पाक हफ्ता खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी और मिशन के आखिरी अयाम है, जिनमें पाशकाई बेत शामिल है। आज के दिन को कलीसिया मुख्तलिफ नामों से भी याद करती है, यानी खजूरों का इतवार, अज़ियत का इतवार और दुखों का इतवार भी कहते हैं। आज की इबादत के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा शादमानी, जोशो खरोश और होशाना के नारे लगाने और खुदावंद यीशु मसीह को बतौर बादशाह कबूल करना और खजूरों की टहनियों को हाथों में लिए और गीत गाते हुए बैत अनिया के में शाना अंदाज में इस्तकबाल करना। दूसरा हिस्सा चर्च में खुदावंद यीशु मसीह के दुखों को बयान करना, पढ़ना और सुना जाएगा। चर्च के अंदर का हिस्सा यीशु के दुखों से मंसूब है। हम दुआ मांगे। आए मेहरबान खुदा, अपने लोगों को ईमान को बढ़ा और हमारी दुआएं कबूल कर। आज हम हाथों में ये टहनियाँ लिए हुए अपने फाते बादशाह मसीह की ताज़ीम करते हैं। बख्श दे कि हम उसमें हर वक्त तेरी ताज़ीम करते रहें और अपनी ज़िंदगी उसी तरीके से गुजारें जो उसने हमें सिखाया है, जो तेरे साथ हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। स्पिन कर लीजिए। हमारे लिए आज के जिले मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस मरकज़। आए खुदावन तेरी तमजीद हो। उस वक्त जब वो यरूशलेम के नज़दीक कोए ज़ैतून पर बैत अनिया के पास आए तो यीशु ने अपने शागिर्दों में से दो को भेजा और उनसे कहा कि जो गांव तुम्हारे सामने है उसमें जाओ, और उसमें दाखिल होते ही तुम्हें गधी का बच्चा बंधा हुआ पाओगे, जिस पर कोई आदमी अब तक सवार नहीं हुआ। उसे खोल कर ले आओ, और अगर कोई तुमसे कहे कि तुम क्या करते हो तो कहना ये खुदावंद को दरकार है और वह फ़ौरन उसे यहाँ वापस करेगा। वो गए और बच्चे को दरवाजे के नज़दीक बाहर चौक में बंधा हुआ पाया और उसे खोलने लगे, और पास खड़े हुए बास उससे कहने लगे कि तुम ये क्या करते हो कि बच्चे को खोलते हो। उन्होंने यीशु के कहे के मुताबिक उनसे कह दिया और उन्होंने उनको ले जाने दिया। वो बच्चे को यीशु के पास लाए और अपने कपड़े उस पर डाल दिए, और वो उस पर सवार हुआ। और बतेरों ने अपने कपड़े राह में बिछाए और औरों ने खेतों में से डालियां काट कर राह में फैलाईं। और वो जो आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे, वो पुकार पुकार कर कहते थे, होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, मुबारक है हमारे बाप दाऊद की बादशाही जो आती है, आलम बाला पर होशाना। अंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारे गुनाह माफ़ किए जाएं। मसीह खुदा में मेरे अजीज़ बहन और भाइयों, जिस तरह लोगों का पूरा ग्रोह मसीह यीशु के हमरा शहर की तरफ गया, हम भी उसी तरह उसकी तमजीद करते हुए सलामती से खुदा के घर की तरफ जाएंगे।
اب یہ ٹہنیاں آپ میں تقسیم کی جائیں گی. احتیاط یہ کیجیے گا کہ ایک دوسرے کو ٹہنیاں چبونی نہیں. سو ایک دوسرے کو سے احتیاط سے فاصلہ رکھتے ہوئے چلیں. اور کوائر گیت گائے گی اور ہم گرجا گھر کی جانب بڑھیں گے. سب کو دے دیں کہ پیچھے بھی دے. اچھا ابھی لشکر مریم جو ہے اور اسکاؤٹ والے جو ہے ہماری ہیلپ کریں گے جلوس کی صورت میں بنانے کے لیے ترتیب کو. تو سب سے پہلے زبان بردار ٹھیک ہے اور سلیب بردار شمع بردار اپنی جلوس کی سیٹنگ جو اس طرف لگائے ٹھیک ہے. اور اس کے بعد بچے اور خواتین ہوں گے اور میں نے آف کر دیا ادھر لگا لینا بعد میں. آگے جانا آگے رستہ دو رستہ آگے رام رام سے رام رام سلو ایک منٹ رک جاؤ صحیح آ چلو چلو آستہ آستہ کونے تک لاؤ. تھوڑا ڈاؤن کر دینا ہوتا ہے تھوڑی ترتیب سیدھی کروا لے. چلے یار گڈی چل بھی دو گڈی دباؤ گیٹ بند کرو گڈی دبا دے. دیکھتے بچوں ہاں سب بچے دھیان سے جلدی اوپر ہو جاؤ. چھوڑ دیکھ کے اچھا صحیح ہے بالکل اوکے.
चलो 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 आप शुरू करो, मैं लगा दूंगा। आप लकीर शुरू करो, मेरा खुद का राब है। आगे चलो। अगर भी आ जाएगा आदत जी कहाँ है? पीछे ही रखते हैं। आ जाए आंटी हटे, आ जाए आ जाए आ जाए। दादा तू रास्ता दो, आ जाए थोड़ा रास्ता आ जाए। रास्ता आ जाए, आ जाए। आ जाए, आ जाए। थोड़ा रास्ता देना, आ जाए प्लेटर। आ जाए, ब्रदर आ जाए, सामने का क्लिक ले। रास्ता तो रास्ता
यहाँ से यहाँ अंदर चले रास्ता दो ऑटो जी फिर यहाँ पे आना आपको इधर आना पड़ेगा अंदर चप्पल उतारो मैं रखता हूँ कर लेती हूँ इधर ही रखते हैं गंदी हो गई है तो आ जाए ना आप चले जाए अभी कोई इशू नहीं है मैं रास्ता दूँ जाओ जैसे सारे चले जाएंगे पता चलेगा पता नहीं लग हो पाए तमाम लड़ते हैं माइक ढांगा लगा लेना तो पढ़ना है वो जब भी आने आएगा वो ना तबले वालों के पास हमारा माइक उनसे ले लें उसके बाद में दे देंगे नहीं नहीं ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਦਿਆ ਜੀ हम दुआ मांगे। ऐ कादर मुत्तीक और अब्दी खुदा, तूने बनी इंसान को अपना प्यारा बेटा बख्शा ताकि वो हमें बचाए, हमारी इंकसारी और हलीमी का शानदार नमूना हो। उसने इंसान बनकर और सलीब पर अपनी जान देकर तेरी मर्जी पूरी की। अपनी रहमत से हमें ये तौफीक अता कर कि हम उसकी पैरवी करके तेरे सच्चे गवाह रहे और उसकी क़यामत में शरीक होने के लायक बने। मसीह हमारे खुदा के वसीला से जो तेरे साथ और उल-कुदस की वदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। बड़ों को वक्त के लिए आज़ादी करने के लिए और मिलकर और आज़ादी करने के लिए
آپ کو دعا کی جائے. اور برائے خانی آج کے دن آپ کو پتہ ہے جب بڑی باتیں ہوتی ہیں تو بڑی مشکل ہوتی ہے تو آپ سب نے بھی برداشت کرنا پڑا. تو جشن مریم کی ذمہ داری تعشیرہ سے بنائی ہوئی ہے تو برائے خانی ان کے ساتھ تعلق کریں, ٹھیک ہے, اور کوشش کیا کریں ویسے ہی چرچ کا اندر داخلہ ہوتا ہے تو قرآن یسوع کے دکھوں کا دھیان پڑا جاتا ہے, قرآن یسوع کے دکھوں پر غور کیا جاتا ہے. تو برائے خانی کو کوشش کیا کریں تاکہ مسلم ہم قرآن یسوع کے دکھوں پر غور کریں. ہمارے لیے آج کی پہلی تلاوت اشعیاء نبی کا صحیفہ اس کے 50ویں باب کی 4 سے 7 آیت تک. آج کی پہلی تلاوت میں اشعیاء نبی فرماتا ہے کہ خداوند کا خادم کہتا ہے کہ میں نے توہین سے اپنا منہ نہیں چھپایا اور میں جانتا ہوں میں شرمندہ نہیں ہوں گا. مالک خداوند نے مجھ کو شاگردوں کی زبان عطا کی تاکہ میں تھکے ماندوں کے لیے وقت پر کلام کر سکوں. وہ ہر صبح مجھے جگاتا ہے تاکہ میں شاگردوں کی مانند سنوں. مالک خداوند ہی نے میرا کان کھولا ہے تو میں سرکش نہ ہوا اور پیچھے کو نہ لوٹا. میں نے اپنی پیٹھ مارنے والوں کو دے اور گال نوچنے والوں کو دے دی. میں نے توہین اور تھوک سے اپنا منہ نہیں چھپایا, لیکن مالک خداوند میرا مددگار ہے, اسی لیے میں شرمندہ نہ ہوں گا. اسی لیے میں نے اپنا چہرہ چکماک کی طرح کیا اور یہ جانا کہ میں رسوا نہ ہوں گا. پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو. جماعتی جواب. اے میرے خدا, اے میرے خدا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ اے میرے خدا, اے میرے خدا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ وہ سب جو مجھے دیکھتے ہیں مجھ پر ہنستے ہیں, وہ منہ چڑھاتے اور سر ہلاتے ہیں. اس کا توکل خداوند پر ہے, وہ اسے بچائے. جب کہ وہ اسے پیار کرتا ہے تو وہ اسے چھڑائے. جماعتی جواب. اے میرے خدا, اے میرے خدا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ بہت سے کتے مجھے گھیرے ہوئے ہیں, بد کرداروں کا گروہ میرے چاروں طرف ہے. انہوں نے میرے ہاتھ اور میرے پاؤں چھیڑ ڈالے ہیں, میں اپنی سب ہڈیاں گن سکتا ہوں. جماعتی جواب. اے میرے خدا, اے میرے خدا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ وہ میرے کپڑے آپس میں بانٹتے اور میرے لباس پر کرا ڈالتے ہیں, مگر تو اے خداوند دور نہ رہ. اے میرے مددگار, میری کمک کے لیے جلد آ. جماعتی جواب. اے میرے خدا, اے میرے خدا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ میں اپنے بھائیوں میں تیرا نام مشہور کروں گا, جماعت کے درمیان تیری حمد کروں گا. اے تم جو خداوند سے ڈرتے ہو اس کی حمد کرو. اے یعقوب کی کل نسل اس کی تمجید کرو. اے اسرائیل کی اولاد اس کی تعظیم کرو. جماعتی جواب. اے میرے خدا, اے میرے خدا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟
ہمارے لیے آج کی دوسری تلاوت مقدس پالوس رسول کا خط فلپیوں کے نام اس کے دوسرے باب کی 6 سے 11ویں آیت تک۔ مقدس پالوس رسول کے مطابق خدا باپ نے خداوند یسوع مسیح کی حلیمی اور فروتنی کے سبب سے اسے نہایت بلند درجہ دیا۔ یسوع مسیح نے خدا کی ذات میں ہو کر خدا کے برابر ہونا غنیمت نہ جانا، بلکہ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور غلام کی ذات اختیار کر کے انسانوں کا مشابہ ہو گیا۔ انسانی شکل میں پایا جا کر اپنے آپ کو فروتن کر دیا اور موت بلکہ صلیبی موت تک فرما بردار رہا، اور اسی واسطے خدا نے اسے نہایت بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو ہر ایک نام سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا جھکے، کیا آسمان میں، کیا زمین پر، کیا عالم اسفل میں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ مسیح ہماری خاطر موت بلکہ صلیبی موت تک فرما بردار رہا، اسی واسطے خدا نے اسے نہایت بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو ہر ایک نام سے اعلیٰ ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ہمارے خداوند یسوع المسیح کی انجیل بامطابق مقدس مرکز۔ 2 دن کے بعد فصح اور عید فطیر ہونے والی تھی، اور سردار کاہن اور فقیہ تدبیر کر رہے تھے کہ یسوع کو کیوں کر فریب سے پکڑ کر قتل کریں، مگر کہتے تھے کہ عید کے دن نہیں، ایسا نہ ہو کہ لوگوں میں فساد برپا ہو۔ اور جب وہ بیتنیہ میں شمعون کوڑی کے گھر میں گیا اور کھانا کھانے بیٹھا ہوا تھا، تو ایک عورت سنگ مرمر کے عطر دان میں جٹا ماسی کا بیش بہا خالص عطر لائی اور عطر دان کو توڑ کر اس کے سر پر ڈالا، مگر بعض اپنے دل میں خفا ہو کر کہنے لگے کہ یہ عطر کیوں ضائع کیا گیا، کیونکہ یہ عطر 300 دینار سے زیادہ کو بک سکتا۔
और गरीबों को दिया जा सकता था, और वो उससे मलामत करने लगे। तब यीशु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे छोड़ दो, उसे क्यों धिक् करते हो? उसने मुझसे भलाई का काम किया है, क्योंकि गरीब तो हमेशा तुम्हारे पास है। तुम जब चाहो उनसे नेकी कर सकते हो, मगर मैं तुम्हारे पास हमेशा नहीं हूँ। और जो कुछ उससे हो सकता था उसने किया। उसने पहले ही से मेरे बदन को दफन के लिए अतर मला है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तमाम दुनिया में जहाँ कहीं इस इंजील की मनादी की जाएगी, ये भी जो उसने किया है उसकी यादगारी के लिए बयान किया जाएगा। और यहूदा अस्करियोती, जो 12 शागिर्दों में से था, सरदार काहिनों के पास गया ताकि उसे उनके हवाले कर दे। वो ये सुनकर खुश हुए और उसको नकदी देने का इकरार किया। तब वो उसे पकड़वाने का मुनासिब मौका ढूंढने लगा। और ईद फतीर के पहले दिन, जब फिसा ज़िबा किया जाता था, यीशु के शागिर्दों ने उससे कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फिसा खाने की तैयारी करें? बस उसने अपने शागिर्दों में से 2 को भेजा और उनसे कहा, शहर में जाओ, एक शख्स पानी का घड़ा उठाए तुम्हें मिलेगा, उसके पीछे पीछे जाओ, और जहाँ वो दाखिल हो उस घर के मालिक से कहना, उस्ताद कहता है कि मेरे लिए वो नेमत खाना कहाँ है जहाँ मैं अपने शागिर्दों के साथ फसा खाऊं। वो एक बड़ा बाला खाना आराज था और तैयार करदा तुम्हें दिखाएगा, वहीं हमारे लिए तैयारी करो। तब शागिर्द चले गए और शहर में आकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फिसा तैयार किया। जब शाम हुई तो वो उन 12 के साथ आया, और जब वो बैठकर खाना खा रहे थे तो यीशु ने कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि तुम में से एक जो मेरे साथ खाता है वो मुझे पकड़वाएगा। तब वो गमगीन होने लगे और बारी बारी उससे कहने लगे, क्या मैं हूँ? उसने उनसे कहा, इन 12 में से एक है जो मेरे साथ तबाक में हाथ डालता है। इब्ने इंसान तो जैसा उसके हक में लिखा है जाता ही है, मगर उस आदमी पर अफसोस जो इब्ने इंसान को पकड़वाता है। उसके लिए बेहतर ये होता कि वो आदमी पैदा ही ना होता। और जब वो खाना खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और उन्हें दी और कहा, लो, ये मेरा बदन है। और प्याला लेकर शुक्र किया और उन्हें दिया, और उन सब ने उसमें से पिया। और उसने उनसे कहा, ये नए अहद का मेरा वो खून है जो बहुतों के लिए बहाया जाता है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैं ताक के शीरे में से फिर कभी ना पीऊँगा उस दिन तक कि मैं इसे खुदा की बादशाही में नया ना पीऊँ। तब वो हम गाकर कोई जैतून को गए, और यीशु ने उनसे कहा, तुम सब आज की रात मेरे सबब से ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है कि मैं चरवाहे को मारूंगा और भेड़ें प्रागंदा हो जाएंगी। मगर मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले जलील को जाऊंगा। तब पतरस ने उससे कहा, अगरचा सब तेरे सबब से ठोकर खाएं, मगर मैं नहीं खाऊंगा। यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही रात मुर्ग के दोबारा बांध देने से पहले तू 3 बार मेरा इनकार करेगा। पतरस ने और भी जोश से कहा, अगर तेरे साथ मुझे मरना भी पड़े तो भी मैं तेरा इनकार कभी ना करूँगा। और सब ने ऐसा ही कहा। फिर वो एक मुकाम में आए जिसका नाम जत्समनी था, और उसने अपने शागिर्दों से कहा, यहाँ बैठे रहो जब तक मैं दुआ करूँ। और पतरस, याकूब और यूहन्ना को अपने साथ लेकर दहशत ज़दा और रंजीदा होने लगा।
और उसने उनसे कहा, मेरी जान बेहद मौत गमगीन है, तुम यहाँ ठहरो और जागते रहो। और वो थोड़ा आगे जाकर ज़मीन पर गिरा और दुआ की। अगर हो सके तो ये घड़ी मुझ पर से टल जाए। और कहा, अब्बा, ऐ बाप, सब कुछ तो उससे मुमकिन है, इस प्याले को मुझसे हटा ले, ताहम ना जैसा मैं चाहता हूँ बल्कि जैसा तू चाहता है। फिर वो आया और उन्हें सोते पाया और पतरस से कहा, ऐ शमाउन, क्या तू सोता है? क्या एक घड़ी भी जाग ना सका? जागते और दुआ करते रहो ताकि तुम आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमज़ोर है। फिर चला गया और वही कहकर दुआ की और वापस आकर उन्हें फिर सोते पाया, क्योंकि उनकी आंखें नींद से भरी थीं और वो नहीं जानते थे कि उसे क्या जवाब दें। और फिर तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और आराम करो, बस घड़ी आ पहुंची है। देखो, इब्न इंसान गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाता है। उठो चले, देखो मुझे पकड़वाने वाला नज़दीक ही है। वो ये कह ही रहा था कि यहूदा अस्करियोती आ पहुंचा। वो 12 शागिर्दों में से एक था। सरदार काहिनों, फकीरों और बुज़ुर्गों की तरफ से एक बड़ा हजूम तलवारें और लाठियाँ लिए हुए उसके साथ था। और पकड़वाने वाले ने उन्हें ये निशान दिया कि जिसको मैं चूमूं वही है, उसे पकड़ लेना और हिफाजत से ले जाना। वो आकर फ़िलफूर उसके पास गया और कहा, रबी, और मुकर्रन चूमा। तब उन्होंने उस पर हाथ डालकर उसे पकड़ लिया और पास खड़े होने वालों में से एक ने तलवार खींचकर सरदार काहिन के गुलाम पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया। तब यीशु ने खिताब करके उनसे कहा, तुम तलवारें और लाठियाँ लिए हुए मुझे डाकू की तरफ पकड़ने निकले हो। मैं तो हर रोज़ तुम्हारे पास हैकल में तालीम देता था और तुमने मुझे नहीं पकड़ा, लेकिन ये नविश्तों के पूरा होने के लिए है। इस पर सब उसे छोड़कर भाग गए, मगर एक नौजवान जो बदन पर फ़क कतानी चादर ओढ़े था उसके पीछे पीछे हो लिया और लोगों ने उसे पकड़ा, पर वो चादर छोड़कर भाग गया। तब वो यीशु को काहिन आज़म के पास ले गए। सब सरदार काहिन, फ़कीह और बुज़ुर्ग उसके हाथ जमा हुए, मगर पतरस दूर दूर उसके पीछे पीछे काहिन आज़म के सहन के अंदर तक गया और खादमों के साथ बैठकर आग तापने लगा। तब सरदार काहिन बमाए तमाम अदालती आलिया समेत यीशु के खिलाफ गवाही तलाश करने लगा ताकि उसे कत्ल करें, मगर ना पाए, क्योंकि अक्सरों ने उस पर झूठी गवाही तो दी मगर उनकी गवाहियाँ मुत्तफिक ना थीं। फिर बास ने उठकर झूठी गवाही देकर कहा, हमने उसे ये कहते सुना है कि मैं इस हैकल को जो हाथ से बनी है ढा दूँगा और 3 दिन में दूसरी बनाऊँगा जो हाथ से ना बनी हो। और इसमें भी उनकी गवाही मुत्तफिक ना थी। तब काहिन आज़म ने बीच में खड़े होकर यूँ कहते हुए यीशु से पूछा, तू कुछ जवाब नहीं देता, ये तुझ पर क्या इल्ज़ाम लगाते हैं? मगर वो खामोश ही रहा और कुछ जवाब ना दिया। फिर काहिन आज़म उससे पूछने लगा और उससे कहा, क्या तू अल मसीह है, इब्ने मुबारक? यीशु ने कहा, मैं हूँ। तू इब्ने इंसान को अल कादिर के दाएं बैठा और आसमान के बादलों के साथ आता देखोगे। इस पर काहिन आज़म ने अपने कपड़े फाड़ कर कहा, अब हमें गवाही की क्या ज़रूरत? देखो, तुमने ये कुफ्र सुना है, तुम्हारी क्या राय है? तब बास उस पर थूकने, उसका मुंह ढांपने
उसे मुक्के मारने और उससे कहने लगे, नबूहत कर। और खादिम उसे तमाचा मारकर ले गए। और जब पतरस नीचे सहन में था तो काहिने आज़म की लोंडियों में से एक आई और पतरस को आग तापता देखकर उस पर निगाह करके बोली, तू भी यसु नासरी के साथ था। उसने इनकार किया और कहा, मैं तो ना जानता और ना समझता हूँ कि तू क्या कहती है। और वो बाहर दहलीज में गया और मुर्ग ने बांग दी। फिर वो लोंडी जिसने उसे देखा था पास खड़े होने वालों से दोबारा कहने लगी, ये उन्हीं में से है। उसने फिर इनकार किया और थोड़ी देर बाद पास खड़े होने वाले पतरस से फिर कहने लगे, यकीनन तू उन्हीं में से है, क्योंकि तू भी जलीली है। मगर वो लानत करने और कसम खाने लगा, मैं उस आदमी को जिसका तुम जिक्र करते हो नहीं जानता। और फील फूल मुर्ग ने दोबारा बांग दी। तब पतरस को वो बात याद आई जो यीशु ने उससे कही थी कि मुर्ग के दोबारा बांग देने से पहले तो 3 बार मेरा इनकार करेगा। इस पर वो रोने लग गया। जो ही सुबह हुई, सरदार काहिनों ने बुजुर्गों, फ़कीहों और सारी अदालती आलिया के साथ मशवरा करके यीशु को बांधा और ले जाकर पिलातुस के हवाले किया। और पिलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहूदियों का बादशाह है? उसने जवाब में उससे कहा, तू खुद कहता है। और सरदार काहिन उस पर बहुत सी बातों का इल्ज़ाम लगाते रहे। तब पिलातुस ने उससे फिर पूछा, क्या तू कुछ जवाब नहीं देता? देख वो तुझ पर कितनी बातों का इल्ज़ाम लगाते हैं। लेकिन यीशु ने फिर कोई जवाब ना दिया। यहाँ तक कि पिलातुस ने ताजुब किया। पिलातुस ईद के मौका पर लोगों की खातिर एक कैदी को छोड़ दिया करता था जिसके लिए वो अर्ज़ किया करते थे। और बराबा नाम एक शख्स उन बागियों के साथ मुकीद था जिन्होंने बगावत में खून किया था। और जब अवाम पिलातुस के पास आकर अर्ज़ करने लगे कि वो कर जो हमेशा हमारे लिए करता है, तो उसने उनके जवाब में कहा, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहूदियों के बादशाह को छोड़ दूं? क्योंकि वो जानता था कि सरदार काहिनों ने हसद से उसको मेरे हवाले किया है। मगर सरदार काहिनों ने अवाम को उभारा कि वो उनके लिए बराबा ही को छोड़ दे। और पिलातुस ने फिर मुखातिब होकर उनसे कहा, फिर जिसे तुम यहूदियों का बादशाह कहते हो उससे मैं क्या करूं? वो फिर चिल्लाए, मगर पिलातुस ने उनसे कहा, क्यों? उसने क्या बुराई की है? तब वो और भी चिल्लाए, तब पिलातुस ने अवाम को खुश करने के इरादे से उनके लिए बराबा को छोड़ दिया और यीशु को कोड़े लगवा कर हवाले किया कि मसलूब किया जाए। सिपाहियों ने उसे किले के सहन में ले जाकर सारे दस्ते को इकट्ठा किया और उन्होंने उसे अर्गवानी पोशाक पहनाई और कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा और उसे सलाम करने लगे, ऐ यहूदियों के बादशाह सलाम। और वो उसके सर पर सरकंडा मारते, उस पर थूकते और घुटने टेक कर उसे सजदा करते रहे। और जब वो उससे ठट्ठा कर चुके तो अर्गवानी पोशाक उस पर से उतारी और उसी के कपड़े उसे पहनाकर उसे सलीब देने को बाहर ले गए। और शमौन नामी एक करवानी जो सिकंदर रूफस का बाप था उधर से गुज़र रहा था, तो उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा ताकि उसकी सलीब उठा ले और वो उसे जुलजत्ता मुकाम में लाए जिसका तर्जमा खोपड़ी की जगह है। और मैं और मुड़ मिलाकर उसे दी, पर उसने ना ली। उन्होंने उसे मसलूब किया और कुर्रा डाल करके हर एक क्या क्या ले इसके कपड़े बांट लिए। और तीसरी घड़ी थी जब उन्होंने सलीब दी
اور کتابہ پر اس کا الزام یہ لکھا تھا، یہودیوں کا بادشاہ۔ اور انہوں نے اس کے ساتھ 2 ڈاکوؤں کو، ایک اس کے دائیں اور ایک اس کے بائیں مصلوب کیا۔ یوں یہ نوشتہ پورا ہوا کہ وہ بدکرداروں کے ساتھ شمار کیا گیا، اور جو پاس سے گزرتے تھے وہ سر ہلا ہلا کر اس پر کفر بکتے تھے اور کہتے تھے، تو جو خدا کی ہیکل کو اٹھاتا اور 3 دن میں پھر بناتا ہے، اپنے آپ کو بچا اور صلیب پر سے اتر آ۔ اور اسی طرح سردار کاہن بھی مافکیوں کے آپس میں یوں کہہ کر ٹھٹا کرتے تھے، اس نے اوروں کو بچایا، اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا۔ اسرائیل کا بادشاہ المسیح اب صلیب پر سے اتر آئے تاکہ ہم دیکھیں اور ایمان لائیں۔ اور وہ بھی جو اس کے ساتھ صلیب پر کھینچے گئے تھے اسے ملامت کرتے تھے۔ اور جب 6ٹھی گھڑی ہوئی تو 9ویں گھڑی تک سارے ملک میں تاریکی چھا گئی۔ اور 9ویں گھڑی یسوع اونچی آواز سے چلایا، ایلی ایلی لما شبقتانی، جس کا ترجمہ ہے، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ جو وہاں کھڑے تھے ان میں سے بعض یہ سن کر کہنے لگے، دیکھو الیاس کو بلاتا ہے۔ اور ایک نے دوڑ کر اور اسپنج کو سرکے سے بھر کر اور سرکنڈے پر رکھ کر اسے پینے کو دیا اور کہا، ٹھہرو، ہم دیکھیں شاید الیاس اسے اتارنے آئے۔ تب یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر جان دے دی۔ سب گھٹنے ہو جائیں۔ اور ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا۔ اور جو صوبیدار اس کے سامنے کھڑا تھا جب اس نے اسے یوں جان دیتے دیکھا تو کہا، یہ آدمی در حقیقت خدا کا بیٹا تھا۔ اور کئی عورتیں بھی دور سے دیکھ رہی تھیں، ان میں مریم مجدلی، چھوٹے یعقوب اور یوسف کی ماں مریم اور سلومی تھیں۔ جب یسوع جلیل میں تھا تو وہ اس کے پیچھے ہو لیتی اور اس کی خدمت کرتی تھی۔ اور بہت سی اور بھی تھیں جو اس کے ساتھ یروشلم میں آئی تھیں۔ اور جب شام ہوئی تو اس لیے کہ تہیہ یعنی سبت سے پہلے کا دن تھا، یوسف رامتی جو نامور مشیر اور خود خداوند کی بادشاہی کا منتظر تھا آیا اور جرأت سے پیلاطس کے پاس جا کر یسوع کی لاش مانگی۔ اور پیلاطس نے تعجب کیا کہ وہ بھی مر گیا ہوگا، اور صوبیدار کو بلا کر اس سے پوچھا، کیا وہ مر گیا ہوا ہے؟ اور جب صوبیدار سے یوں معلوم کیا تو لاش یوسف کو دی۔ یوسف نے کتانی چادر مول لی اور یسوع کو اتار کر چادر میں کفنایا اور اسے ایک قبر میں رکھا جو چٹان میں کھودی گئی تھی، اور اس قبر کے منہ پر ایک پتھر لڑکا دیا۔ اور مریم مجدلی اور یوسف کی ماں مریم دیکھ رہی تھی کہ اسے کہاں رکھتے ہیں۔ انجیل جلیل کے وسیلہ سے ہماری خطائیں مٹھائی جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ تشریف رکھیں۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، بزرگوں اور پیارے بچوں، آج ہم نعرے لگاتے ہوئے ہوشانہ کے، داؤد کے بیٹے کے، اپنے ہاتھوں میں ٹہنیاں اٹھائے ہوئے گلیوں میں سے ہوتے ہوئے خدا کے گھر میں آئے ہیں، اور آج ہم کھجوروں کا اتوار منا رہے ہیں۔ مسیحی ایمان کے حوالے سے اگر ہم دیکھا جائے، خاص طور پر کلام کی
بیک گراؤنڈ کے حوالے سے اگر تاریخی پس منظر یہ کھجوروں کا ٹہنیوں کا دیکھا جائے تو یہ کیوں استعمال کرتے ہیں؟ اس لیے کہ خدا یسوع مسیح نے استعمال کی تھی. صرف یہ بات، یہ کچھ اور باتیں بھی ہیں. یاد رکھیے گا کہ کھجور کا درخت جو ہے یا اس کی ٹہنیاں جو ہیں یہ علامت ہے مضبوطی کی، یہ خوبصورتی کی علامت ہے، یہ فتح کی علامت ہے، یہ عالی شان ہونے کی علامت ہے کہ کوئی عالی شان شخص جو ہے وہ ان کے شہر میں، ان کے گاؤں میں، ان کی حدود میں، ان کی سرحدوں میں داخل ہوا ہے. اس لیے لوگ جو ہیں پرانے عہد نامے میں بارہا جو ہے وہ کھجور کی ٹہنیوں کا اور کھجور کا درخت کا ذکر ہوا ہے. عام طور پر یہ درخت جو ہے کبھی 12 فٹ 15 فٹ 20 فٹ اور 50 فٹ تک بھی سنا کے جا سکتا ہے اور لکھا گیا ہے جہاں پر اچھی جگہ. اور یہ ایسا درخت ہے جو چاہے خشکی ہو یا نمی ہو سروائیو کرنا جانتا ہے، چاہے ریگستان بھی ہو، ریت ہی ریت ہو ہر طرف، وہاں پر بھی یہ اپنا آپ کو کھڑا کر لیتا ہے. مطلب مضبوط ہے یہ. اس لیے یہ شدابی، عمر درازی، جنگ میں فتح کی علامت ہے. اور خداوند یسوع المسیح کا یروشلم میں داخل ہونا یہ انبیاء کی پیشن گوئیوں کے مطابق ہے. جیسے اشعیاء نبی نے، نہیمیہ نے اور دیگر انبیاء نے پیشن گوئیاں کی، ویسے ہی جو ہے ان تمام پیشن گوئیوں کو آج پورا ہوتا ہوا دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع المسیح بڑی شان کے ساتھ، بڑے ولولے کے ساتھ یروشلم میں داخل ہوتا ہے. کھجور کی ٹہنیاں یہ کلام خدا میں، میرے چھڑ دے نو ایک دفعہ سیٹ کر کے چھوڑ دے، وہ خود نہیں بگڑے گا. کھجور کی ٹہنیاں ایک دفعہ بھی کر لو، صحیح کم کرو اس کو تھوڑا سا، دوسرا بند کر دو. ہلو. کھجور کی ٹہنیاں جو ہیں یہ جب بادشاہ اپنے ملک میں واپس آتے تھے تو ان کے استقبال کے لیے، جب فتح کے لیے کہ بھئی داؤد آیا، جنگ لڑ کے آیا تو لوگوں نے ٹہنیوں سے استقبال کیا. یا کوئی نبی آیا، ٹہنیوں سے استقبال، فتح کی علامت، طاقت کی علامت، یہ مضبوط بندہ ہے، شاباش دینے کی علامت. اب یاد رکھیے خداوند یسوع المسیح بھی یروشلم میں داخل ہو رہا ہے، اور جب یروشلم میں داخل ہونے لگا تو لوگوں نے ٹہنیاں لہرائیں کہ یہ کون ہے؟ یہ بادشاہ ہے، یہ فتح مند ہے. اور پھر اس کا ذکر سنتے ہیں مکاشفہ کی کتاب 7واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ اور میں کیا دیکھتا ہوں کہ بہت سی اقوام، ہر قوم، ہر قبیلے، ہر امت، ہر زبان سے سفید جامے پہنے ہوئے لوگ اپنے ہاتھوں میں کھجوروں کی ٹہنیاں پکڑے ہوئے لہلہا رہے ہیں. کھجور کی ٹہنی فتح کی علامت ہے کہ انہوں نے زندگی میں مشکلات کی جنگ لڑی، پریشانیوں میں، ہر قسم کی ایذا رسانیوں میں، دکھوں تکلیفوں میں یہ خدا کے وفادار رہے ہیں. اس لیے آج یہ ٹہنیاں لہرا رہے ہیں، ٹہنیاں لہرا رہے ہیں. اور عزیز بہن اور بھائیوں، یہ چرچ میں اس کا آغاز جو ہے جب کلیسیا کو آزادی ملی 313 میں تو آہستہ آہستہ کھجور کی ٹہنیوں کا رواج پڑا. لیکن کلیسیا واضح طور پر بتاتی ہے کہ جب صلیبی جنگیں ہوئیں اور جو اسرائیل ہے، جو مقدس جگہ ہے یروشلم ہے، اس کو آزاد کر کے جب آئے لوگ واپس آ رہے تھے تو ان کے ہاتھوں میں ٹہنیاں تھی کھجوروں کی. کیا بتانے کی بات تھی؟ عام طور پر میزبانوں کے ہاتھوں میں ٹہنیاں ہوتی ہیں، اور یہاں پر جو آ رہے ہیں ان کے ہاتھوں میں کھجوروں کی ٹہنیاں تھی. بتانے لگے دیکھو ہم فتح حاصل کر کے آ رہے ہیں، ہم اپنی پاک جگہوں کا تحفظ کر کے آ رہے ہیں، ہم رہائی دلا کے آ رہے ہیں. سو یہ کھجوروں کی ٹہنیاں. آج ہم کھجوروں کا اتوار منا رہے ہیں، لیکن کھجوروں کے اتوار سے بڑھ کر یہ کھجوروں کا اتوار تھا داخلے تک محدود. لیکن اچھا ہے کہ اس سے زیادہ جو کلیسیا میں
تربیت کرتی ہے, ترتیب دیتی ہے کہ یہ پیشن سنڈے ہے. کیا کون سا سنڈے ہے؟ دکھوں کا اتوار. کون سا اتوار؟ دکھوں کا. یعنی کہ آج سے مسیح خداوند جب یروشلم میں داخل ہوتا ہے تو اس کے دکھوں کا آغاز ہو جاتا ہے, اور اس دکھوں کے آغاز کے لیے وہ بارہا پیشن گوئی کر چکا تھا. 3 بار اس نے اپنے یروشلم میں داخلے یہودیوں کے حوالے کیے جانے اور مصلوب کیے جانے کی پیشن گوئی کر چکا تھا. اس لیے وہ بڑے جوش میں ہے, ولول میں ہے, اور گھبرا نہیں رہا, پریشان نہیں ہو رہا. پہلے وہ ادھر ادھر ہوتا رہا, کبھی وہ اس پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی اور وہ ان کے درمیان سے نکل گیا 2-3 دفعہ. یا وہ اس نے یروشلم میں داخل نہ ہوا کیونکہ وہ اس کی طاق میں تھے کیسے اس کو پھنسائے, کیونکہ وقت یہ نہیں تھا خدا یسوع مسیح ڈر رہا تھا یا ان کے پاس سے نکل گیا. نہیں, ہنوز وقت نہیں آیا تھا. ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے جس پر وہ کام ہونا ہوتا ہے. کوئی بھی کام وقت کے بغیر ہوتا نہیں. اس لیے خدا نے ہر کام کے لیے وقت رکھا ہے اور اس کے مطابق اس کام نے پایا تکمیل کو پہنچنا ہوتا ہے. عزیز بہن اور بھائیوں, آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جلوس جو ہے, یہ لوگ جو بڑے ولولے میں آ رہے تھے, جو کہہ رہے تھے اسے بادشاہ بنائیں گے, داؤد کے بیٹے کو نعرے لگا رہے تھے. کس کو؟ ہوشنا, داؤد کے بیٹے کو ہوشنا. جیسا داؤد بادشاہ تھا, جیسے اس کی جاہ و جلال تھا, جیسے اس کی طاقت تھی, یہ بادشاہ بھی اس کی طرح ہوگا. اور یہ جاتے ہی جو ہے ایک دم رومی سلطنت کے کو جو ہے وہ گھٹنوں پہ لے آئے گا. ایک دم ہماری حکومت ہو جائے گی اور ہم جو ہے پوری حکومت سنبھالیں گے. اس لیے اس سارے ہجوم میں بہت سارے لوگ شامل ہیں. کچھ اقسام آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. پہلی قسم جو ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ شامل ہیں وہ لوگ ہیں جو سیاسی محرکین ہیں, سیاسی طور پر تحریک, مومنٹ چلانے والے, تحریک چلانے والے, آزادی کی تحریک. اور اس آزادی کی تحریک کے لیے پہلے سے بھی جنگجو کام کر رہے تھے, جن میں سے برابا ان میں سے ایک تھا. سو آزادی کی جنگ, کن سے آزادی؟ رومی سلطنت سے آزادی کی جنگ کے لیے یہ کاوش کر رہے تھے. پہلی جو ہے یہ تحریک والے, جو سیاسی تحریک والے, وہ بندے وہاں پر موجود تھے. دوسرے لوگ گروہ تھا اس قسم کے لوگوں کا, سوچ کا, جو تماشا دیکھنے والے. کون سے لوگ؟ سو ایسے لوگ بھی تھے جو تماشا دیکھنے والے تھے. یہ دوسری قسم کے لوگ, کوئی کام کاج نہیں ہے, بس دیکھا اچھا جی یہ جا رہے ہیں, جلوس جا رہا ہے, اچھا چلو ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو دوسری قسم کے لوگ. تیسری قسم کے لوگ جو کچھ نہیں کر رہے ہوتے, جن کو دوسرے کہتے ہو کیا کر رہے ہو, چلا یار ادھر آ چلیے, ہمیں بات کتنے میں, ہاں جی, اس کو بعد چلا کیا بات ہے, کچھ نہیں یار ادھر چکر لا کے آئیے, ہوتے یار سنے پتہ نہیں اتنے کچھ ہویا. ایسا ہی کوئی بھی بات خبر چلا دیں. ایسے تیسری قسم کے وہ لوگ کہ جنہیں لایا گلی وہ دے نال. کئی دفعہ یہ اچھا کام, کئی دفعہ اچھا کام بھی ہوتا ہے, کئی دفعہ اچھا کام نہیں. کوئی مر گیا تو اور دوسرے کو کہا بھئی آؤ, وہ ادھر نا افسوس ہو گیا, چلیے چلا جا ادھر چلیے, اور ٹھیک ہے, اور چل پائی. تیسری سوچ والے. چوتھے وہ تھے, سوچ کی بات کروں, یہ سوچوں کو تقسیم کر رہا ہوں کہ لوگ کیسے. مثال کے طور پر ابھی بھی آپ یہاں پر دیکھیں کچھ کلام کو سن رہے ہیں, کچھ کیا کر رہے ہیں, کلام کو سن رہے ہیں. کچھ بھن نو ویکھن اپنے بچے نو کھڑے لیے, جو پہلی دفعہ بھن نو ویکھیا کتنے جانا, وہ ہن گھر تک چھڈ کے آنے, اچھا بھن ہو گئی. وہ توجہ نہیں ہے کلام کی طرف نا, کلام کہیں اور توجہ ہے, مسیح کی طرف توجہ نہیں ہے. تو اس طریقے سے ایک اور گروہ وہاں پر موجود تھا جو سرکاری گروہ تھا, جو یسوع پر نگاہ رکھ رہے تھے, جن میں کچھ جاسوس تھے, سپائی. یہ کیا بول رہا ہے, کیا کر رہا ہے, اس پر نگاہ رکھو. جو رومی سلطنت کے لیے بھی اور یہودی جو فقی فریسی ہیں ان کے لیے بھی جو ہے یہ اطلاع پہنچاتے تھے.
اس لیے ان پر بھی جو ہے وہ بھی وہاں پر موجود ہے. پھر یہاں پر موجود ہیں بہت سارے لوگ جو روٹیاں کھانے والے. کون سے لوگ؟ آواز نہیں آئی. روٹیاں کھانے والے. چوتھی قسم کے لوگ روٹی کھانے والے نا, کسی بھی گرجے کے باہر کوئی جو دیگ بنن ڈی ہوئے تو جو انہوں نے پہنا آیا جی دیگ بھی بنانی ہے, اور پورا ٹبر ہی بچیاں سمیت گرجے چلے گئے ادھر. چاول ہیں, روٹی ہیں. انہوں نے دیکھا خداوند یسوع المسیح نے ایک دفعہ 5000 کو کھانا کھلایا. کتنی مچھلیوں سے؟ 7 مچھلیوں اور 10 روٹیوں سے. کتنی روٹیاں تھیں؟ ہاں 5 روٹیاں اور اچھا میں غلط کہہ گیا, سید شاباش. تو 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے انہوں نے کتنوں کو سیر کیا؟ 5000. مرد گنے گئے ہیں, خواتین اور بچے نہیں گنے گئے, اتنے لوگوں کو. پھر ایک جگہ پہ 4000 کو سیر کروایا گیا. تو وہ دیکھ رہے ہیں یسوع مسیح جو ہے وہ تو معجزہ کرتا ہے, روٹیاں آ جاتی ہے, اور روٹی کی خاطر شاید اس کے ساتھ رہیں گے, روٹی پانی چلتا رہے گا. یا وہ یسوع کے ساتھ ساتھ چلتے تھے اور دیکھتے تھے خواتین روٹیاں بنا بنا کے ان کے لیے پکا پکا کے لا رہی تھی. یسوع خدا یسوع مسیح آج اس جگہ پہ منادی کر رہا ہے, آج اس جگہ پہ منادی کر رہا ہے, پرسوں اس جگہ پہ ہے. تو یہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ساتھ شامل ہو جاتے ہیں, کہیں نہ کہیں روٹی کا بندوبست ہو جائے. ابھی دیکھیں بہت سارے لوگ روٹی کا بندوبست کرتے ہیں منادی کے ذریعے سے, خدا کی خدمت کر رہے ہیں, لیکن اصل میں وہ منادی روٹی کی منادی ہوتی ہے, روٹی کی اسٹرگل ہوتی ہے, اس کے لیے کرتے ہیں. 5ویں قسم کے لوگ جو ہیں یہ معجزات دیکھنے والے, یا وہ لوگ جن کے ساتھ معجزے ہوئے. وہ خاتون جو 12 سال سے بیمار تھی, ادرار خون میں مبتلا تھی. وہ بچی جو 12 سال کی تھی اور انتقال کر گئی, یائر کا خاندان. وہ بیوہ جس کا بیٹا مر گیا, نائن کی بیوہ. وہ شخص جو 38 سال سے بزاتا کے حوض کے پاس تھا. یا وہ تمام لوگ جو اندھے تھے, یا خدا یسوع مسیح یرہو کے طرف جا رہا تھا اور وہاں پر ایک اندھا شخص ملا اور اس نے کہا داؤد کے بیٹے مجھ پر. یہ معجزات جن کے ساتھ ہوئے تھے. یا ایک وہ نابینا جس کو خدا یسوع مسیح نے صحیح کیا اور شاگردوں نے کہا خداوند اس نے گناہ کیا یا اس کے والدین نے. تو ایسے بہت سارے معجزات دیکھ کے یا جن کے ساتھ معجزے ہوئے تھے وہ اس کی تلاش میں آئے تھے. اور چھٹا گروہ وہ تھا جو واقعی مسیح سے ملنے گئے تھے. کس سے ملنے گئے تھے؟ کلمے سے, خدا کے بیٹے سے, زندہ خدا کے بیٹے سے ملنے گئے تھے, خداوند یسوع المسیح سے, جو جانتے تھے کہ یہ خدا کا بیٹا ہے اور جو کہتا ہے وہ سچ کہتا ہے. اس لیے وہ ایک سوچ والے یہ بہت کم لوگ تھے, باقی اور سوچوں والے. اور آج ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ میں کس سوچ کے ساتھ آج خداوند کے گھر میں موجود ہوں. کیا مجھے کسی نے کہا اور میں چل پڑا, یا مجھے ویسے کوئی کام نہیں تھا, میں نے کہا چلو آج وکی ہے, کوئی فادر نواں آیا تھے, یا میں نے اور کوئی سوچی, یا کوئی نواں سوٹ سوایا سے سوچے آج سوٹ ہی بہا کے آئیے. کس سوچ کے ساتھ؟ یا سوچا آج مسیح سے ملاقات کرنا ہے, وہ یروشلم کی گلیوں سے گزر رہا ہے, آج اس سے ملنا ہے, آج سے اس کے دکھوں کا آغاز ہو رہا ہے, آج اس سے ملنا ہے, آج اس کے دکھوں میں شرکت کرنی ہے, آج ماں کے ساتھ اس کے ساتھ ایک ہونا ہے, اور آج ماں سے کہنا ہے کہ ہم تیرے بیٹے کے دکھوں کی وجہ ہیں, ہم تیرے ساتھ شامل ہیں, آج ہم تیرے ساتھ بیٹھتے ہیں. عزیز بہنوں اور بھائیوں, اس لیے آج کھجوروں کے اتوار یا دکھوں کا اتوار جس کا ہم آغاز کر رہے ہیں, یہ پاک ہفتے کا آغاز ہے. اور ان دنوں میں ہم ہر لمحہ مسیح کے ایک ایک دکھ, ایک ایک بات پر دھیان و گیان کریں گے, چاہے وہ کولوہ کی جگہ ہو, چاہے وہ گتسمنی باغ کا ذکر ہو جسے کولو کہا جاتا ہے, جہاں پر جو ہے ایسے نچوڑا جاتا ہے. کولو دیکھا کبھی آپ نے؟ کبھی تیل نکلتے ہوئے دیکھا کسی چیز سے؟ بیج ڈالیں, چاہے وہ تل کے بیج ہوں, چاہے وہ کوئی اور چیزوں کے بیج ہوں,
چاہے وہ زیتون ہو اس کا تیل نکالنا. آج کل تو یوٹیوب پر مل جاتا ہے وہ سارا, لیکن وہ مشینوں کے ذریعے سے. لیکن پہلے جو تیل نکلتا تھا وہ بیلوں کے ذریعے سے, جانوروں کے ذریعے سے کولو کو گھمایا جاتا تھا اور اس کے اندر بھاری وزن ہوتا تھا اور اس میں سے کولو میں تلوں کو یا کوئی بھی بیجوں کو پیسا جاتا تھا. بیجوں کو پیس کر تیل نکالا جاتا. اور یہاں پر جو ہے یہ کولو جسے کہا جا رہا ہے, گتسمنی باغ کا مطلب جو ہے, گتسمنی کا مطلب ہے کولو, مراد ہے نچوڑا جانا, مراد ہے اس کا تیل نکالا جانا. اور خدا یسوع المسیح یہاں پر جو ہے وہ نچڑ رہا ہے, اس کا خون پسینے کی بوندیں بن بن کر گر رہا ہے. اور اس سے پہلے کیا وہ موت سے ڈر گیا؟ کیا وہ گھبرا گیا؟ وہ تو بار بار موت کا ذکر کر رہا تھا. لیکن یہاں پر کیا ہوا؟ یہاں پر وہ کہہ رہا ہے اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے, اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے. پیالہ, یہ پیالہ کیا مراد؟ کہتا بھائی میاں خداوند ہو سکے تو سلیم مجھ سے ٹال دے, موت ٹال دے. پیالے سے مراد یاد رکھیے گا یہ دور جو تھا اس میں فلسفہ عروج پر تھا, فلسفہ عروج پر تھا. اور یونانی فلسفہ جو ہے اس میں جب کسی کو موت دی جاتی, کوئی سچ کی خاطر موت, سکرات نے زہر کا جو ہے وہ پیالہ پینا قبول کیا, لیکن اپنے موقف سے نہیں ہٹا. تب سے جب سے زہر کا پیالہ دیا گیا تب سے ایک اصطلاح چل پڑی, موت کو پیالے سے تشبیہ دی جاتی تھی. موت کی جگہ پہ لفظ پیالہ استعمال کیا جاتا تھا. اور خداوند یسوع المسیح جو ہے گتسمنی باغ میں دعا کر رہا ہے اور گھبرایا ہوا ہے, پسینہ اس کا خون کی موٹی موٹی بوندیں بن کر گر رہا ہے. پسینہ کیسے نکل رہا ہے؟ خون کی موٹی موٹی. یہ کہتے ہیں کہ جب انسان انتہائی غم میں ہو, انتہائی غم میں ہو اور اس کا جو جسم ہے, جسم پر ہمارے پتہ ہے آپ کو پسینہ نکل رہا ہے, میرا پسینہ نکل رہا ہے, یہ چھوٹے چھوٹے سوراخ ہیں, سر میں بھی چھوٹے چھوٹے سوراخ ہیں, پورے بدن پر ہمارے چھوٹے چھوٹے کیا ہیں؟ سوراخ ہیں. ان سے کیا نکلتا ہے؟ پسینہ نکلتا ہے. چھوٹی چھوٹی نالیاں بنی ہوئی ہیں اور خاص طور باریک نالیاں ہمارے دانتوں کے اندر اور ہماری آنکھوں کے پاس ہیں. باریک نالیاں. جب کسی کو بلڈ پریشر کا اٹیک ہو تو خون ناک سے, منہ سے یا آنکھوں سے نکل پڑتا ہے اور آنکھوں میں سے بلڈ نکلنا شروع ہو جائے, دانتوں سے بلڈ نکلنا شروع ہو جائے. یہ آنکھوں کی جو باریک باریک نسیں ہیں نا یہ پھٹنا شروع کر دیتی ہیں. اور یہ عام طور پر ہوتا ہے کہ جب بلڈ پریشر بھی ہائی ہو جائے, پریشانی میں ہو اور بلڈ پریشر ہائی ہو جائے, صحیح والا ہائی ہو جائے اور ہماری جو نسیں ہیں ان میں سے بلڈ باہر آنے کی کوشش کرے. یہ ساری صورتحال خداوند یسوع المسیح کی تھی. اور آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری بہنیں بھائی ان کے کیا ہوا, انہاں بیچاری نے ٹینشن لئی, انہاں دکھ چایا, پترا نے دکھ دیتا, دھیاں نے دکھ دیتا, خاندان نے بیچارے دی نس پھٹ گئی. سنا نہیں سنا؟ یہی لمحہ ہے کہ جہاں پر مسیح خداوند کو نظر آ رہا ہے, نظر آ رہا ہے. چھوڑے جانے کا دکھ, پکڑوائے جانے کا دکھ, رد کیے جانے کا دکھ, اور خداوند یسوع المسیح جو ہے یہ تمام دکھوں سے گزر رہا ہے. اور خداوند یسوع المسیح کہہ رہا ہے اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے. کون سا پیالہ؟ یہ پیالہ. کیسے ہو سکتا ہے خداوند یسوع المسیح کہے یہ پیالہ, یہ موت مجھ سے ٹل جائے؟ کیسے بھئی ہو سکتا ہے؟ یہ تو کہہ رہا تھا میں بھائی 3 بار میں یروشلم جاؤں گا اور وہاں پر یہ ہوگا, ایسا ہوگا. کیسے ہو سکتا ہے خداوند یسوع المسیح یہ الفاظ ادا کرے؟ تو عزیز بہن اور بھائیو پھر کچھ نہ کچھ تو بات ہے. یہ تو بلکہ کہہ رہا تھا کہ جب اس کی خالہ آئیں, خالہ کے کہنے لگی
یسو جب تو اپنی بادشاہی میں آئے نا تو میرے ایک بیٹے کو دائیں اور ایک بیٹے کو بائیں جگہ دینا. اور خداوند یسوع المسیح نے کیا کہا؟ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ کیا یہ وہ پیالہ پی سکتے ہیں جو میں پینے کو ہوں؟ کیا یہ وہ پیالہ پی سکتے ہیں جو میں پینے کو ہوں؟ وہ پیالہ. یہاں پر خداوند یسوع مسیح کہہ رہا ہے یہ پیالہ، اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے. مراد یہ پیالہ اور وہ پیالہ یہ دونوں فرق ہے. کچھ علماء کا خیال ہے کہ یہ پیالہ اور وہ پیالہ یہ دونوں فرق ہے. یہ دونوں فرق، پیالے سے مراد موت، یہ دونوں فرق اموات ہے. دراصل ہو کیا رہا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کہہ رہا ہے اے باپ یہ پیالہ، یہ موت اس سے بچا لے. وہ موت، وہ پیالہ وہ تو پینا ہی پینا ہے بھائی، اس پیالے سے بچا لے جو ابھی ہو رہا ہے. یہ پیالہ، اس لیے عالموں کا خیال ہے کہ یہ دو پیالوں کا ذکر انجیل نویس کر رہے ہیں. اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے. وہاں پر کیا کہہ رہا تھا؟ کیا یہ وہ پیالہ پی سکتے ہیں جو میں پینے کو ہوں؟ سو دو پیالوں کا ذکر ہے. کیا مراد؟ شیطان کیا کر رہا ہے؟ شیطان نے پروجیکٹر لگا دیا ہے سامنے. پروجیکٹر سمجھتے ہیں جس پر فلم لگاتے ہیں، ٹی وی نا، جیسے ٹی وی ہے، ٹی وی لگا دیا ہے، LCD لگا دیا ہے، پروجیکٹر لگا دیا ہے خداوند یسوع مسیح کے سامنے. خیالات کا پروجیکٹر. آپ چرچ میں بیٹھے ہوئے ہیں، خیالات کہیں اور پہنچے ہوئے ہیں. آپ چرچ میں بیٹھے ہوئے ہیں، گھر کے معاملات یاد آ رہے ہیں، بچوں کے، رشتہ داروں کے، بہوؤں کے، اور پتہ نہیں کہاں کا خیال وہ اڑے پھر رہے ہیں. یہاں پر کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کاہن کیا کہہ رہا ہے؟ یہاں سے یہ منادی کرنے والا کیا کہہ رہا ہے؟ اس پر ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت نہیں. ہم تو آئے ایک دوسرے سے بات چیت کرنے کے لیے، ہم تو آئے موبائل کو نکال کے دیکھنے کے لیے کیا ہو رہا ہے، یا دوسرے یہ. اس لیے ہمارے خیالات یہاں ہونا یہ موجود نہیں ہے. میں نہیں کہہ رہا سب، چند ایک. بہرحال خداوند یسوع المسیح جو ہے وہ کولو میں، وہ گتسمنی میں موجود ہے، اور شیطان کیا کر رہا ہے؟ شیطان اس کو منظر دکھا رہا ہے. منظر دکھا رہا ہے. کس بات کا منظر؟ کہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد تیرا شاگرد آئے گا، تجھے چومے گا اور تجھے پکڑوا دے گا. دنیا کہندے نے خداوند یسوع المسیح جدوں اے سارا کام نجات دا مکمل کرن دے بعد چو جدوں باپ کو چلا گیا جی اٹھن دے بعد چو، تو باپ پوچھن لگا پتر سب تو زیادہ دکھ کیڑی گل دا ہویا؟ سب تو زیادہ پیڑ کتھے تینوں ہوئی؟ تکلیف کتھے ہوئی؟ بیٹا چپ ہے. باپ کہنے لگا پتر پھر بھی دستے سب تو زیادہ تکلیف کتھے ہوئی؟ کہنے لگا اچھا جدو تینوں کوڑے مار دے ہوں گے ادو درد ہوئی ہوئے گا. یسوع چپ. اچھا جدو تینوں کنڈیاں دا تاج پایا ہوئے گا ادو درد؟ یسوع کہندا نہیں. اچھا جدو پھر جدو سولی چک کے جان لیا ہے سر اتنے پتھریلی سرزمین تے ڈگیا ہوئے گا ادو پہلی دفعہ دوجی دفعہ ادو درد؟ کہنے لگا نہیں. اچھا پھر پتر مجھے لگتا ادو تینوں درد ہوئی ہوگی سب تو زیادہ جدو تیرے ہاتھاں چ انہوں نے کیل ٹھوکے، ادو درد ہوئی ہوگی تے سولی تے ٹنگیا ہوئے گا. کہنے لگا نہیں باپ. کہندا پھر سب تو زیادہ دکھ کدو ہے؟ کہتا جدو میرے یار نے چوم کے مینوں لوا دیتا. یہ تو وڈا دکھ، یہ تو وڈی تکلیف اے باپ ہور کوئی نہیں کہ جدو اپنا ہی ڈنگ جاوے، جدو اپنا تکلیف دے وے ادوں زیادہ درد ہوندا ہے، ادھر علاوہ نہیں. سو عزیز بہنوں تے پراؤ، شیطان خداوند یسوع المسیح نو وہان دیا منظر، وہان دا منظر کہ تھوڑی دیر نو تیرا شاگرد، تیرا دوست یہودا آئے گا، چومے گا
ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥੀਂ ਫੜਵਾ ਦੇਗਾ। ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਵੇਖ ਕੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਮੰਜ਼ਰ ਵਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਕੰਡੇ ਦਾ ਤਾਜ ਪਵਾਉਣਾ, ਮਾਰਿਆ ਜਾਣਾ, ਕੋਲੇ ਮਾਰੇ ਜਾਣੇ, ਸੂਲੀ ਚੁੱਕਣਾ, ਸਾਰਾ ਮੰਜ਼ਰ ਵਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਤਕਲੀਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਟ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸਤਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹਦੇ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ। ਉਹਦੇ ਇੱਕਦਮ ਹੋਇਆ, ਠੱਕ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬਸ ਉਹ ਚੁੱਪ ਚੁੱਕੇ ਪਾਇਆ ਤੇ ਇਹ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਬਾਅਦ 'ਚ 2-4 ਘੰਟਿਆਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜਾ ਜੋ ਦਰਦ ਉੱਠਦਾ ਨਾ, ਠੰਡੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਸੱਟ ਸੁੱਟ ਲੱਗੀ ਹੋਏ ਠੰਡੀ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਪਤਾ ਦਰਦ ਉੱਠਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕਦਮ ਸੱਟ ਲੱਗੀ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਇੱਕਦਮ ਦਰਦ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਦਰਦ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚੀਏ, ਇੱਕ ਮਾਂ ਪਿਓ ਸੋਚੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧੀ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇੰਜ ਕਰਨਗੇ, ਗਲਤ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਜਾਂ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਗਾ, ਉਹ ਸੋਚਣ ਨਾਲ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੋਚਣ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਸੋਚਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤਕਲੀਫ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਨਿਸਬਤ ਜਦੋਂ ਅਮਲ ਹੋਣ ਡਿਆ ਹੋਏ। ਕੋਈ ਵੀ ਦਰਦ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਉਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨੇ ਆ। ਮਰਿਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੇ, ਉਹ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਾਲ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਫੌਤਗੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਏ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇਜ਼ ਚਲਾਉਣ ਡਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਸੁਣਿਆ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਨਾ ਇੱਕ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨੁਸ਼ਕ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਵੀਲਿੰਗ ਕਰਨ ਡੇ ਸਨ ਜਾਂ ਜਾਣ ਲਿਆ ਤੇ ਖੁਦ ਵੀ ਮਰ ਗਏ ਤੇ 2 ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਕੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕਦਮ ਜਾਨ ਨਿਕਲ ਗਈ, ਫਰਕ। ਲੇਕਿਨ ਦੂਜੇ ਜਿਹੜੇ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਮੌਤ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਸੀਨੇ ਛੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨ, ਯਾਰ ਕਿੰਜ ਮਰੇ ਹੋਣਗੇ, ਕਿੰਜ ਇੰਜ ਲੱਗੇ ਹੋਣੇ। ਉਹ ਅਸੀਂ ਸੋਚਣ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਕਲੀਫ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਸ਼ੈਤਾਨ ਮੰਜ਼ਰ ਬਣਾਉਣ ਡਿਆ। ਸੋ ਮੌਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਸੋਚ ਦੇ ਕੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ। ਕਲਵਰੀ ਤੱਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇ, ਨਿਜਾਤ ਤੱਕ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ। ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਤ ਦੇ ਖੌਫ ਤੋਂ ਮਰ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਡਰ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਕਹੇ ਕਿ ਬਾਪ ਮੈਂ ਇਹ ਪਿਆਲਾ ਪੀਣਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਮਰਨਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸੂਲੀ ਤੇ ਚੜਨਾ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਅੱਜ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਤਲਾਵਤ ਵੀ ਇਸ਼ਾਇਆ ਨਬੀ ਦਾ ਸਹੀਫਾ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਵੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਬਾਪ ਦੀ ਤਾਬੇਦਾਰੀ ਕੀਤੀ। दूसरी तलावत भी दसदी है कि वह ताबेदार है बाप दा, हलीम और फरोतन है। फिलिपियों के ना खत और अजीज़ बहनों ते भराओ, खुदाम यीशु मसीह ने यह साबित किया। और खुदाम यीशु मसीह उथे उन्होंने सारा मंजर वहाया जा रहा है। और खुदाम यीशु मसीह कहता है बाप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, होन दी मौत टाल दे, अगले प्याला तो पीना ही पीना, अगली मौत ते मरना ही मरना। ये थी मौत। असीस भैनों ते भराओ, कलामे खुदा अज साड़ी मदद रहनुमाई करता है कि असी इन्हां दिनां च अपने आप नूं भी परखीए, किहड़े किहड़े लम्हे च मैं यीशु नूं धोखा देना, किहड़े किहड़े तरीके नाल मैं यीशु नूं छड्ड के जाना। पतरस की तरह कदी कदी इकरार कर देवांगा, ऐ खुदावन मैं मरन नहीं तेरे वास्ते तैयार, लेकिन जो ही वेला आया तो उतों असी गायब हो गए। एक खास गल इत्थे एक नौजवान का जिक्र किया गया, और एक नौजवान जो कतानी चादर ओढ़े हुए था। केड़ी चादर? कतानी। सो हो सकता है वो कपड़ा ही वो चादर इको सी, मुंडे ने वही चादर लपेटी सी। वो की होया कि जो खुदाम यीशु मसीह ने फड़ के लैके जा रहे ने और उन्होंने हथ पान लगे तो उन्हें क्या, उन्हें की किया, अपनी चादर भी उत्थे छड्ड के ते नट गया, नंगा हो के गया। किवें गया वे? नंगा हो। याद रखिए ये उत्ते चादर है, कतानी चादर। खुदाम यीशु मसीह के उत्ते भी उड़ाई गई कतानी चादर। किहड़ी चादर? जो मर गया तो कतानी चादर च लपेटा गया। मजीद उसके बारे किसी दिन और गल करांगा, लेकिन अज इन्ना ही कि इन्हें कतानी चादर ओढ़ी गई। इन्हां दिनां च असीं बपतिस्मे की तैयारी करन लिया। तुसीं सारिआं ने ईदे पाशका दे उत्ते रात नूं अपने बपतिस्मां की तजदीद करनी है, वादियां नूं दोहराना है और नए बपतिस्मे होने ने। और उदों काहिन कहता वे कि मसीह में इस नए लिबास को पहन ले। नया लिबास
सफ़ेद कपड़ा दिता जाता है, मसीह में इस नए लिबास को पहन ले, मसीह को अपना ले। तो इन्हें लिबास मसीह नूं पाया सी, ये चादर मसीह नूं पाउण दी अलामत सी। लेकिन जो वेला आया कि वो चादर ला के बपतिस्मा किया होया छड्ड के ओ नठ गया। असी कदी कदी अपने नाम तो पहचाने जाने डेविड मसीह, जवेद मसीह, मुनव्वर मसीह और पता नहीं किहड़े किहड़े मसीह, लेकिन कम्मा तो जो वेला आंदा है, आजमाइश का टाइम आंदा है, तो असी अपने मसीह का लिबादा ला के असी नंगे हो जाने दुनिया के सामने। और अज खुदाम सानू यही दसना चाहता है कि असी उहदे दुखां शामिल होइए, अज माँ दे नाल शामिल होइए, तो ताकि असी मसीह के दुखां नूं ये जानते हुए जानिए कि ये सारी मुहब्बत बाप ने साडे नाल कीती है। उहदा इस दुनिया च आना, कल उहदा चरनी च पैदा होना, कलवरी ते मरना, ये सारी मुहब्बत है जिहड़ा बाप साडे नाल पुत्तर की सूरत करता है। कि खुदाम सानू तौफीक देवे ताकि ये मुहब्बत असी दूजियां तक लैके जाइए। मसीह साडे खुदाम दे वसीले दे नाल। आइए हम सब खड़े होकर अपने ईमान का इकरार करें। रसूलों का अकीदा की बात है जो आसमान और ज़मीन का खालिक और इस मसीह पर जिसका इकलौता बेटा और हमारा खुदाम है, वो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, उसने 35 पर उसकी आदमी को उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन गया, की माफ़ी सब के जी उठें और हमेशा की ज़िंदगी पर आमीन। आएँ जो खुदाम के हज़ूर अपने मिलते इल्तिजाएँ पेश करें। खुदाम से दुआ करते हैं पाकमा कलीसिया के लिए, कलीसिया रहनुमाओं के लिए, पापा आज़म के लिए। खुदाम ने चीज़ से अता करे, हज़ूर इस मकसद के लिए दुआ करें। मौका है कि आप भी खुदाम के हज़ूर अपनी मिलते इल्तिजाएँ पेश करें। मेहरबान खुदा, पापा आज़म, तमाम उसकफ साहिबान, काहिनों, ब्रदर साहिबान, मुबशरान अंजील, मिशनरी इदारों, तंजीमों, अफराद के लिए कि खुदावंद यसु मसीह के दुखों को महसूस करते हुए पाक हफ्ता की रूहानियत में बढ़ते जाएं और दूसरों की भी मदद करें। अजीज़ों दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। मेहरबान खुदा, आलमगीर कलीसिया, हाजिर जमात, मुकामी कलीसिया, तमाम ग्रुप्स मेम्बरान, गरीबों, यतीमों, बेवाओं, मोहताजों, मजलूमों, भूखों, बीमारों, मुसाफिरों और तमाम खस्ता हाल लोगों के लिए आज के दिन खुदा बाप सबको रूहानी और जिस्मानी बरकत और फ़ज़ाइल से मालामाल करें, ताकि कलीसिया यीशु के दुखों का तजर्बा करते हुए खुदा के जलाल का तजर्बा कर सके। अजीज़ों सब दुआ करें। मेहरबान खुदा, तमाम सिक्योरिटी इदारों, मुख्तलिफ़ खिदमात के सिलसिला, महकमा जाती अफसरान, कारकुनों, पुलिस, रेंजर्स, LDC, देगर मददगारों और मुआनीन के लिए कि खुदा बाप उनको सेहत व तंदुरुस्ती अता करे, नीज़ वो तमाम वसाइल अता करे, ताकि इनकी खिदमत के वसीले तमाम आने वाली इबादत अच्छे तरीके से पाया तकमील तक पहुँचे। अज़ीज़ों दुआ करें। मेहरबान खुदा, वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की सलामती, तरक्की और बका, कौमी सलामती के तमाम अदारों, सदर ममलकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आर्मी चीफ, वज़ीर आला सिंध, गवर्नर सिंध, सरकारी और गैर सरकारी अफसरान, खादमों, कारकुनों के लिए कि खुदावंद सब की खिदमत को मसर और फलदार बनाए, ताकि मुल्क खुशहाली, अमन और तरक्की की जानिब गामजन हो सके। अजीज़ों सब दुआ करें। हमारी दुआ सुन। तमाम बीमारों के लिए दुआ करते हैं जो हॉस्पिटल में हैं, घरों में हैं, इस जमात में हैं।
या जिन्होंने दुआ के लिए कहा है, ख़ास तौर पर परवीन रियाज, गुजादा शहजाद, रफ़ाइल शहजाद, आरिफ शरीफ, यूसुफ नाइद, जोसबिन अनवर, अदरीस गिल, शबाना पत्रस, नेमत भट्टी कि खुदा इन सबको सेहत और नसीहत करें ताकि ये आने वाले इबादत को अच्छे तरीके से मना सकें और अपने ख़ानदान के लिए खुशी का वसीला बने। अज़ीज़ों, इस मकसद के लिए दुआ करें। दुआ करते हैं तमाम लोगों के लिए जो खुदा उनके घर की खिदमत करते हैं, ग्रुप की सूरत में माली ताउन करते हैं, खुदा के खादमों, खुदा के काहिनों की खिदमत करते हैं और उनकी ज़रूरियात में मदद करते हैं। खुदा इन्हें कसरत की बरकत दे और इसी तरह अपने काम के लिए, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। अज़ीज़ों, इस मकसद के लिए दुआ करें। वकास यूसुफ, सलमान आइज़िक, इमानुएल अनवर कि खुदा इनकी शुक्रगुजारी को कबूल करें और उनका असर इनकी ज़िंदगी में लाए। अज़ीज़ों, इस मकसद के लिए दुआ करें। तमाम मरहूमों के लिए भी दुआ करते हैं, ख़ास तौर पर यूसुफ फ़कीरा और विल्सन फ़कीरा कि खुदा इनकी रूहों को अब्दी राम दे और इनके ख़ानदानों को तसल्ली दे। अज़ीज़ों, इस मकसद के लिए दुआ करें। हाय खुदा, हमारी पनाह, ताकत और तमाम शफ़क़त के सरचश्मे जो दुआएं तेरी कलीसिया अक़ीदत और इस्तिक़लाल के साथ मांगती है, तूने कबूल फरमा और बख्श दे कि उसका असर हम तक पहुँचे। मसीह खुदा उनके वसीला से।
जो दुआ करें कि हमारी ये कुर्बानी खुदा कादर मुतलिब बाप के हजूरी में मकबूल फरमाए। हम दुआ मांगें। आए मेहरबान खुदा बख्श दे कि तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह की अजियत और मौत हमें तेरा मकबूल नज़र कर दे। हम अकेले कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हमारी निजात दहिंदा की कामिल कुर्बानी हमें तेरे रहम और मोहब्बत के लायक बनाए और अपने करम से हमें तौफीक अता कर मसीह खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आपके साथ हो, हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाकई वाजिब और नहायत मुनासिब है कदूस बाप कि हम हर वक्त और हर जगह तेरा शुक्र अदा करें। वो हम गुनाहगारों के लिए कफ़ारा देकर सलीबी मौत सहने पर आमादा हुआ। उसने मरकर हमारे गुनाहों को मिटा डाला और जी उठकर हमें खुदा से फिर मिलाया। इसलिए हम फरिश्तों और आसमान के तमाम बाशिंदों के साथ ये कहते हुए तेरी हम और सना करते हैं, कदूस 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 खुदावंद अरशों के खुदा, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से मामूर है। आने वाला पर होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। आने वाला पर होशाना। हाय मेहरबान बाप, तू वाकई कदूस है, तू पाक है। हर पाक चीज तुझे से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि ये नजराने, ये रोटी और मैं पाक और मुतबरिक हो और हमारे खुदाम यीशु मसीह का बदन और खून बने। उसने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौके पर रोटी ली। उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी, तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया। उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया, तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अब्दी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत सारे लोगों के गुनाहों की माफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद। बस है बाप, हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं
हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे कि हम मसीह का बदन और खून लेकर और रूह कुदस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप पापा आज़म फ्रांसिस, हमारे बिशप बैनी और अपने सब खादिमों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली है, उसे कामल मोहब्बत अता फरमा। हमारे उन बहनों और भाइयों पे भी नजर कर जो जी उठने की उम्मीद रखते हुए सो गए हैं। नीज तमाम मरहुमों को याद कर और उनको रोशनी में कबूल फरमा। हम से मिन्नत करते हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक मां कमारी मरियम, मुकद्दस यूसुफ, उसका नहायत पाक शोहर, तमाम मुबारक रसूलों और मुकद्दसों के साथ जो जहां में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की ज़िंदगी में शरीक हों और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हम और सना कर सके। उसी के ज़रिए, उसी के साथ और उसी में तुझ कादर मुतलक खुदा बाप को और रूह कुदस की वादानियत में कामिल इज़्ज़त और ताज़ीम शाया है हमेशा से हमेशा तक। आए हम अपने निजात देने वाले से हिदायत पाकर पूरे भरोसे ईमान के साथ उसी तरीके से दुआ करे जिस तरीके से खुदा ने हमें खुद सिखाया है। आए हमारे बाप, ऐ खुदाम से मिन्नत करते हमें सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफकत की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदाम यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा, मैं तुम्हारे पास सलामती छुड़े आता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर, उसे वो सलामती तहात बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदा की सलामती हर वक्त आप सबके साथ हो। आए हम एक दूसरे की सलामती चाहें। ऐ खुदा के बर्रे, गुनाहों को उठा ले, हम पर रहम कर। खुदा के बर्रे, हम पर रहम कर। खुदा के बर्रे, उठा ले जाता है, हमें सलामती है। अजीज बहनों और भाइयों, यह है खुदा का बर्रा, हमारा खुदा यीशु मसीह, जो दुनिया के गुनाहों को उठा ले जाता है। और मुबारक है हम सब जो इस बर्रा की ज़ियाफ़त में बुलाए गए। मसीह का बदन और खून हमें हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखे। मसीह के बदन, मसीह का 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 बदन,
مرسی کا بدن، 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 है
हाय मेरे बाप, अगर मेरे पिए बगैर ये प्याला मुझसे नहीं टल सकता तो तेरी मर्ज़ी पूरी हो। हम दुआ मांगे। हाय मेहरबान खुदा, हम इस पाक इबादत में शरीक होकर आज ही के साथ तुझसे इल्तिजा करते हैं। तेरे बेटे की मौत हमारी उम्मीद और हमारी ईमान को बढ़ाती है। बख्श दे कि इसका जी उठना हमारे लिए साबित कदमी का बायस हो और हमें हमेशा की निजात दिलाए, मसीह खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आपके साथ हो और कादर मुतलक खुदा बाप और बेटे और उनके दोस्त की बरकत आप सब पर नाजिल होती रहे। इबादत हो चुकी, सलामती से जाएं। थोड़ी देर के लिए रुके, बच्चा ऑर्डर है उसका, उनको गैस के तो नया ऑर्डर उसका बच्चा उसको गैस कर रहा है, उसके गैस को वो काम में आएंगे। लिबास को ब्लेस करना। ये आपका है और इसका उसके लिए भी तो लाओ ना। वो ये करेंगे कि सबसे अपने को तैयार किया है तो बाद में आप पूरा अनुमान मास्टर करेंगे आपको जाएंगे। ठीक है, मुझे क्यों गुस्सा आया है? तेरा भी बन जाएगा लिबास। हाँ क्या नाम बुजुर्गों ठाको इस्लाम। किधर देख रही है? वहाँ कहाँ देख रही है?